190 मिलियन पाउंड केस में बड़ी पेशरफ्त, फराक होगी। शहजाद अकबर और जुल्फी बुखारी समेत दीगर मुल्जिमों के तमाम असासी और बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने का हुक्म। मुल्जिमान के नाम रजिस्टर्ड गाड़ियां भी जब्त करने का हुक्म। अदालत ने इश्तिहारी करार दिए जाने के बाद तमाम मुल्जिमान के दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। 9 मई जलाओ घेराव केस। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में अलीमा खानम, उस्मा खानम और असद उमर के खिलाफ मुकदमे की समाअत। अदालत ने तीनों मुल्जिमान की अबूरी जमानत में 10 फरवरी तक तौसीह कर दी। असद उमर की हाजिरी मुआफी की दरख्वास्त मंजूर। इंतखाबी उज़रदारियों पर समाअत का सिलसिला जारी। सियालकोट में उस्मान डार की वालिदा रेहाना डार के कागजात नामजद की मंसूर। इलेक्शन ट्रिब्यूनल लाहौर हाई कोर्ट ने रेहाना डार को इलेक्शन लड़ने के लिए अहल करार दे दिया। आर्टिकल 62(1)(f) के तहत सियासतदानों की ताहयात नाअहली खत्म। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इलेक्शन लड़ने के लिए अहल करार। सुप्रीम कोर्ट ने 62(1)(f) के तहत अपना ही फैसला कलअदम करार दे दिया। बिलावल भुट्टो का बानी पीटीआई को तौबा का मशवरा। कहा, बानी पीटीआई बेगुनाह हैं तो उन्हें जेल में नहीं होना चाहिए। उन्होंने सियासत में जो रिवायात डाली उस पर तौबा करनी चाहिए। आम इंतखाबात के लिए सियासी जोड़ तोड़ अरूज पर। नून लीग IPP के मुतालबे के मुताबिक नशिस्त दिन से माजरत 7 से 9 कौमी, 11 से 14 सूबाई हल्कों में सीट एडजस्टमेंट का इम्कान। कोई हल्का और नशिस्त खाली नहीं छोड़ेंगे। बैरिस्टर गोहर कहते हैं, चाहे अंडर 19 टीम लड़ानी पड़ी, इलेक्शन जरूर लड़ेंगे। टिकटों की तकसीम पर बानी पीटीआई से आखिरी मुलाकात होनी थी, इजाजत नहीं दी गई। मुल्क भर में शदीद सर्दी की लहर बरकरार। लाहौर समेत पंजाब के बेशतर इलाकों में शदीद धुंध का राज। हाईवेज पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। मोटरवेज के कई सेक्शन ट्रैफिक के लिए बंद। बालाई इलाकों में बर्फबारी। निज़ाम जिंदगी मफलूज। सरमा की तातीलात खत्म। पंजाब में कल से स्कूल खुलेंगे। औकात-ए-कार में तब्दीली। 22 जनवरी तक स्कूल सुबह 9:30 बजे खुलेंगे। सिंध में भी स्कूल के औकात-ए-कार में तब्दीली। कराची रीजन में स्कूल सुबह 8:30 बजे खोले जाएंगे। उधर खैबर पख्तूनख्वा में प्राइमरी स्कूल्स में मजीद एक हफ्ते की छुट्टियां। और गजा में फलस्तीनियों की नस्ल कुशी का सिलसिला जारी। सेहूनी फौज के हमलों में शहीद फलस्तीनियों की तादाद 23,000 से बढ़ गई। शोहदा में ज्यादातर खवातीन और बच्चे शामिल। इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का कहना है, गजा में हमास के खिलाफ जंग तमाम अहदाफ हासिल होने तक नहीं रोकेंगे। $190 मिलियन पाउंड केस में बड़ी पेशरफ्त, फराकों की। शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी समेत दीगर मुल्जिमों के तमाम असासी और बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने का हुक्म। मुल्जिमान के नाम रजिस्टर्ड गाड़ियां भी जब्त करने का हुक्म। अदालत ने इश्तिहारी करार दिए जाने के बाद तमाम मुल्जिमान के दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। उधर सिंध हाई कोर्ट इलेक्शन ट्रिब्यूनल शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ दूसरी दरख्वास्त भी मुस्तरद। इलेक्शन ट्रिब्यूनल का कहना है, दुरुस्त मालूमात का तनाज़ा इलेक्शन के बाद भी देखा जा सकता है। जस्टिस अरशद हुसैन ने रिमार्क किए, अगर किसी ने गलत मालूमात दी हैं तो इलेक्शन के बाद भी ना अहल हो सकता है। इस पर तफसीलात जान लेते हैं नासिर भट्ट से। जी नासिर भट्ट, बताइएगा। जी बिल्कुल, आज जस्टिस अरशद हुसैन की सरबराही में इलेक्शन ट्रिब्यूनल का जो बेंच है, जो सिंगल बेंच है, उसने आज शहबाज शरीफ की दूसरी जो कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ जो अपील थी हसनैन चौहान की,
اسے جو ہے مسترد کر دیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر کسی کی غلط معلومات ہیں تو الیکشن کے بعد بھی نائل ہو سکتا ہے۔ حسنین چوہان نے موقف اختیار کیا تھا کہ شہباز شریف نے جو بیان حلفی اور جو دیا ہے کاروبار سے متعلق وہ غلط بیانی ہے، ریٹرننگ افسر کا فیصلہ جو ہے اسے کالعدم قرار دیا جائے، جس پر آج عدالت نے یہ بات واضح کی ہے، ٹریبونل نے یہ بات واضح کی ہے کہ درست معلومات کا تنازع الیکشن کے بعد بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اگر کسی نے بیان حلفی یا کوئی کاغذ غلط جمع کرایا ہے اور اگر وہ کامیاب بھی ہو جاتا ہے تو اس کے بعد بھی اسے ہٹایا جا سکتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں، اسے نااہل قرار دیا جا سکتا ہے، جس پر آج یہ شہباز شریف سابق وزیر اعظم پاکستان کی دوسری درخواست تھی جسے مسترد کر دیا گیا ہے۔ ایک درخواست کل مسترد ہوئی تھی جو پیپلز پارٹی کی جانب سے اپیل لگائی گئی تھی۔ صحیح، ناصر بٹ آپ کا بہت شکریہ۔ این 117 سیالکوٹ سے عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ ڈار کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے۔ آپ کو بتائیں کہ این 117 سے سیالکوٹ سے عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ ڈار کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے ہیں۔ تحفظات تھے اور آج انہیں دور کر دیا گیا ہے، کاغذات کو منظور کر لیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما فردوس شمیم نقوی کو این 236 سے الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی۔ جسٹس عدنان چودھری کی سربراہی میں 2 رکنی بیچ نے الیکشن ٹریبونل کے فیصلے کے خلاف آئینی درخواست مسترد کر دی۔ مخالف امیدوار ایم کیو ایم رہنما حسان صابر نے الیکشن ٹریبونل کے فیصلے کے خلاف آئینی درخواست دائر کی تھی۔ وکیل کا کہنا تھا کہ الیکشن ٹریبونل نے قانونی نکات کو نظر انداز کرتے ہوئے کاغذات نامزدگی بحال کر دیے۔ اعتراض کنندہ حسان صابر کا کہنا ہے بیان حلفی میں پارٹی کا تعلق بتانا ضروری ہے، جو فردوس شمیم نقوی نے نہیں کیا۔ فردوس شمیم نقوی کے این 236 سے ریٹرننگ افسر کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے تھے۔ پی ٹی آئی رہنما فردوس شمیم نقوی کو این 236 سے الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی اور جسٹس عدنان چودھری کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے الیکشن ٹریبونل کے فیصلے کے خلاف آئینی درخواست مسترد کر دی۔ مخالف امیدوار ایم کیو ایم رہنما حسان صابر نے الیکشن ٹریبونل کے فیصلے کے خلاف آئینی درخواست دائر کی تھی اور وکیل کا کہنا تھا کہ الیکشن ٹریبونل نے قانونی نکات کو نظر انداز کرتے ہوئے کاغذات نامزدگی بحال کر دیے۔ اعتراض کنندہ حسان صابر کا کہنا ہے کہ بیان حلفی میں پارٹی کا تعلق بتانا ضروری ہے، جو فردوس شمیم نقوی نے نہیں کیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں علیمہ خانم، عظمیٰ خانم اور اسد عمر کے خلاف 9 مئی جلاؤ گھیراؤ مقدمہ عدالت نے عبوری ضمانت میں 10 فروری تک توسیع کر دی۔ اسد عمر کی حاضری معافی درخواست دائر، عدالت نے حاضری معافی درخواست کو منظور کر لیا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں علیمہ خانم، عظمیٰ خانم اور اسد عمر کے خلاف 9 مئی جلاؤ گھیراؤ کا مقدمہ عدالت نے عبوری ضمانت میں 10 فروری تک توسیع کر دی۔